When I started the journey of my life, I was very poor. जब हमारी जो बचपना था वो हम लोगों ने बहुत गुर्बत का वक्त देखा है. और जब मैं बड़ी हो रही थी मैंने अपनी वालिदा को, अपने वालिद को बहुत स्ट्रगल करते हुए हमारे लिए देखा, 4 नौकरियां करते हुए देखा, दिन रात काम करते हुए देखा. तो उस वक्त भी मैं ये सोचा करती थी कि इंसान इतनी मेहनत करे, इतने अपने रिसोर्सेज बना ले कि उसको कोई भी चीज़ ख़रीदने से पहले दूसरी दफ़ा सोचना ना पड़े, ये ना सोचना पड़े कि उसकी कीमत क्या है, जा के टैग्स ना देखने पड़े. क्योंकि इतना हम लोगों ने बचपन से महरूमियाँ देखी थी कि मैं यही सोचती थी कि अपने रिसोर्सेज बढ़ा लें. आप इतना अच्छा पढ़ें, इतनी अपनी जगह बनाएं सोसाइटी में, इतना कमाएं, कुछ भी खरीदने से पहले कुछ सोचना ना पड़े. फिर ये हुआ कि मैंने बहुत स्ट्रगल की, बहुत अच्छे तरीके से दिल लगा के पढ़ाई करने के बाद बहुत मेहनत की और बहुत काम किया. जब इस कदर काम करना शुरू किया तो अल्लाह सुब्हाना व तआला ने मुझे एक ऐसी पोजीशन आहिस्ता देनी शुरू की जिसमें मेरी कमाई होना शुरू हो गई. इसमें यकीनन लक का भी बहुत अहम किरदार होता है, मगर उससे बढ़कर आपकी अनथक मेहनत होती है. फिर एक ऐसा वक्त आया जब मैंने ये करना शुरू किया कि मेरा जी था कि मेरी अब फैमिली जो है वो पुरसकून तरीके से रहे, मेरी फैमिली को हर वो फैसिलिटी, हर वो लग्जरी मैसर हो जो हमने आज अपने बचपन के अंदर जिसकी कमी देखी थी, महरूमी देखी थी. और आहिस्ता रब ताला ने बहुत एहसानात किए और उसने हमारी ज़िंदगी में वो तमाम नेमतें जो हम कभी सोच भी नहीं सकते थे. अल्लाह ब्लेस्ड अस विद एवरीथिंग दैट वी कुड ड्रीम ऑफ. मगर मैं समझती हूँ कि अल्लाह की ज़ात जब आपको अता करती है तो सिर्फ दुनियावी चीज़ें नहीं आपको अल्लाह से मांगनी चाहिए. एक बहुत बड़ी नेमत होती है रब ताला की, वो होता है शऊर. और मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ अपने अल्लाह की ज़ात ने ना सिर्फ मुझे माल दौलत, दुनिया की शोहरत और जो दुनियावी चीज़ें लग्जरीज़ अता की, उसके साथ साथ मेरे रब ताला ने एक बात का शऊर दिया. और वो शऊर ये था कि ये दुनिया और दुनिया की चीज़ें ही सब कुछ नहीं हैं. It has always been, it's been a great journey for me. Starting from nothing to having a lot of luxuries of life and then getting this wisdom from Allah subhanahu wa ta'ala कि दुनिया में सिर्फ ये खाने पीने, पहनने ओढ़ने, लग्जरी, पैसा, दौलत, शोहरत ही सब कुछ नहीं है, बल्कि अल्लाह का दिया हुआ शऊर, उसकी हिकमत, विजडम बहुत इम्पॉर्टेंट है. और उस विजडम ने तो मेरी ज़िंदगी को बिल्कुल बदल के रख दिया. और वो विजडम ये था कि ये सारी चीज़ें काफ़ी नहीं, बल्कि अल्लाह की ज़ात ने ये विजडम दिया कि सबसे ज़्यादा खूबसूरत चीज़ इस दुनिया में आपका वो दिल है जो अल्लाह आपको अता करता है. और अगर उस दिल के अंदर आपकी बेनियाज़ी आ जाए इस दुनिया से. मैं बहुत दुआ मांगा करती थी अपने रब से, जानती भी नहीं थी कि शायद ये बेनियाज़ी क्या होता है, लेकिन किसी को शायद सुना था ये दुआ करते हुए, तो मैं भी दुआ करती थी. वो कब मेरे रब ने अता किया कि वो दिल जो हर वक्त ये चाहता था कि हमारे पास दुनिया की चीज़ें आ जाएं, रिसोर्सेज बढ़ जाएं, एक गाड़ी के बाद दूसरी गाड़ी ले ली जाए, क्योंकि महरूमी थी बचपन की. लेकिन अब अल्लाह ने ये शऊर दिया कि दिल को ऐसा अबंडेंस की फीलिंग दे दी, इतनी कसरत की फीलिंग दे दी. ऐसे लगता था, ऐसा होना शुरू हो गया कि जैसे किसी चीज़ की चाह ही नहीं है, जैसे किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है, जो है उसमें राज़ी हूँ. जिस तरह अल्लाह की ज़ात ने मुझे एक बेटी अता की है. बहुत सारे लोग कहते हैं एक बेटी बस, और कोई औलाद नहीं चाहिए, मगर मैं क्या करूं, मैं कैसे बताऊं कि मेरे रब ने जो मुझे एक नेमत, अपनी एक रहमत से नवाजा है, उससे मेरा दिल इस कदर भरपूर शुक्रगुजार और इस कदर फुलफिल्ड है कि मैं दुनिया की और नेमतों से बेनियाज हो गई हूँ. मतलब मैंने कभी रब से मांगा ही नहीं जाता कि ऑलरेडी उसने इस कदर अता किया, मैं उससे क्या मांगूँ. तो ये जो बेनियाजी अल्लाह ने अता की, या फीलिंग ऑफ अबंडेंस जो अता की, और ये फीलिंग कि लेस इज़ मोर, ये एक नई चीज़ मेरी ज़िंदगी में आई है, जिसकी वजह से मैं एक नई जर्नी के ऊपर चल पड़ी हूँ. स्टार्टिंग फ्रॉम इंक्रीजिंग द रिसोर्सेज टू
having whatever we have, this is more than enough. بلکہ اب تو ایک ایسا پوائنٹ آ گیا ہے کہ میں اپنی زندگی میں سے وہ تمام چیزیں جن کا استعمال نہیں ہوتا، جو مجھے غیر ضروری لگتی ہیں، جو پڑی رہتی ہیں، میرے کام نہیں آتی، میرا دل کانپ جاتا ہے اور میں کہتی ہوں کہ اگر میں استعمال نہیں کر رہی تو بہتر ہے کہ ان کو ڈونیٹ کر دیا جائے، ایسے لوگوں میں دے دیا جائے جو ضرورت مند ہیں، جن کی ضرورت ہے، جن کے استعمال میں وہ چیزیں آ جائیں گی. اینڈ اٹ از such a great feeling, the feeling of abundance is such a great blessing of Allah subhanahu wa ta'ala. اور اگر آپ خانوادہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھیں جن سے ہمارا عشق ہے، محبت ہے، اور کیا کمال بات ہے ان ہستیوں سے عشق کی کہ جب آپ ان کو جانتے ہیں، ان کو پڑھتے ہیں، ان کی زندگی کے بارے میں آپ چیزیں آبزرو کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں چاہتے نہ چاہتے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو بھی اسی ڈگر کے اوپر، اسی راستے کے اوپر ڈال دیتا ہے. یہ اس کی کرم نوازی ہوتی ہے. اس لیے عشق محمد و آل محمد جو ہے وہ اس قدر ایک معجزہ ہے کہ اس رب تعالیٰ نے وہ دل جو دنیا کی ہوس رکھتا تھا، جو دنیاوی چیزوں سے محبت کرتا تھا، جو دنیاوی لگژریز کے پیچھے بھاگتا تھا، اب اللہ نے اس دل کو اتنا شعور بخشا، اتنی نظر کرم کی اس دل کے اوپر کہ اب یہ دل اس قدر بھر گیا ہے اس دنیا کی چیزوں سے، دنیا کے کپڑوں سے، دنیا کی شہرت سے، دنیا کی گاڑیوں سے، بہت بڑے بڑے بنگلوں اور گھروں سے، کہ جو کچھ اس رب تعالیٰ نے دیا ہے اس میں لگتا ہے کہ جیسے اس قدر سکون ہے، اور جو ہے جی چاہتا ہے وہ بھی دنیا میں بانٹ دیا جائے. سو یہ میریکل ہے اس رب کا میری زندگی میں کہ میری زندگی کا سفر کہاں سے شروع ہوا اور آج جو ہے آئی ایم آن دا جرنی آف minimalism to minimalize everything. And minimalism is just not only about the things. Minimalism is also about your thoughts. کئی دفعہ ہم لوگوں کے بارے میں اتنا سوچ رہے ہوتے ہیں، اپنے دماغ کو اس قدر کلٹر کیا ہوتا ہے ہم نے. We need to declutter our minds, not only from the luxurious life or the luxuries or the beds or the homes or the cars and all, but also from the thoughts. لوگوں کے بارے میں اپنے تھاٹس کو ختم کیجیے اور اپنی زندگی کو ڈی کلٹر کرتے ہوئے اپنی پرسکون زندگی گزاریے. اینڈ آئی تھنک دس از سچ اے گریٹ بلیسنگ. بہت ایک امپورٹنٹ چیز جو کہنا چاہوں گی، اسی طرح سے جب ہم بہت زیادہ کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں تو جو ہمارے پاس ہوتا ہے ہم اس کی ویلیو نہیں کر پاتے. تو بس جو آپ کی زندگی میں ہے اس کو ویلیو کیجیے، چاہے وہ چیزیں ہیں چاہے وہ لوگ ہیں، اور اپنی زندگی کے اندر سے بیکار فالتو چیزوں کو نکال باہر کیجیے اور دعا کریں کہ اللہ آپ کو اس دنیا اور اس دنیا کے لوگوں اور چیزوں سے بے نیاز کر کے بس ہمارے دلوں کو اپنی ذات کے ساتھ، اپنے نور کے ساتھ جوڑ لے اور اس کے نور کی برسات ہوتی رہے. وہی ہمارے زندگی کے اندر بہت زیادہ ابنڈنس، نور، آسانی اور خوبصورتی اور خوشیوں اور مسکراہٹوں کا باعث ہوگا. انشاءاللہ اللہ آپ لوگوں کو بھی آسانی دے، آسانی دینے والوں میں رکھے، اور اللہ کی ذات آپ کو اس دنیا سے بے نیاز کر دے، کیونکہ اس سے بڑھ کر خوبصورت کوئی چیز نہیں ہے. آئی ایم ایکسپیرینسنگ اٹ اینڈ آئی ایم لونگ اٹ. اپنا خیال رکھیے اور منیملزم کے ساتھ، کم چیزوں کے ساتھ، خوشی کے ساتھ زندگی گزارنا سیکھیے. السلام علیکم.